बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक विद फाइज़ा बुखारी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, कल लाहौर की तारीख का एक बहुत बड़ा अहम दिन था। अपोजिशन का ये कहना था, पीडीएम का जलसा हुआ और बड़ी भारी तादाद में लोगों ने शिरकत की। मरियम नवाज साहिबा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये बयानिया है। देखना यह है कि अपोजिशन के इस जलसे के बाद हुकूमत पे कितना प्रेशर बनेगा। एक तरफ पे प्रेशर की बात की जा रही थी तो दूसरी जानब पे वनीगाला में इमरान खान साहब अपने पालतू जानवरों के साथ मसरूफ थे और उनकी कुछ पिक्चर्स हमने सोशल मीडिया पे वायरल होती हुई देखी कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए नजर आ रहे थे कि हुकूमत को तो इस बात का असर नहीं होगा या उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर हम बात करते हैं पीडीएम के जलसे के हवाले से तो 11 जमातों का इत्तेहाद था और वर्कर कितने निकले, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ये कहना था कि जगह जगह पे हर्डल्स जो है वो क्रिएट की गई थी। एक और बड़ा सवाल यहाँ पर नजर आता है कि महमूद खान अचकज़ई साहब, जो कि किसी तारफ के मोहताज नहीं है, हमेशा की तरह अपनी रवायत को बरकरार रखा। कराची जाते हैं तो उर्दू पे निशाना तनकीद करते हुए नजर आते हैं, उर्दू वालों को तनकीद किया, उनको निशाना बनाते हुए नजर आते हैं। लाहौर आते हैं तो लाहौरियों से ये कहते हुए नजर आते हैं कि आप लोगों ने अंग्रेजों का साथ तब दिया जब अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया जा रहा था, और इसी तरह से आपने सिखों का साथ तब दिया जब मुसलमानों पर बात की जा रही थी। अचकज़ई साहब जो हैं इस वक्त किस किस्म की सियासत कर रहे हैं, पाकिस्तान के अगेंस्ट बात करने वाले ये लोग पीडीएम का हिस्सा कैसे बन सकते हैं। और हैरान कुन सवाल यहाँ पर यह बनता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत इस बात पे मुस्कुरा रही थी और उनको अप्रिशिएट भी कर रही थी। फवाद चौधरी साहब का ये कहना है कि हुकूमत का मुज़ाकरात कर लेने चाहिए, और अगर जलसा गाह में पानी मौजूद था या जैसे अपोजिशन कह रही है कि वहाँ पे पानी खड़ा किया गया था तो अचकज़ई साहब को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए था। शहजाद अकबर साहब ने भी हुकूमत को एक बड़ा अच्छा मशवरा दे दिया और उन्होंने कह दिया कि नून लीग जो है अपने इस्तीफे जरूर जमा करवाएं, लेकिन मियाँ साहब के पास इस्तीफे जमा करवाएं और बड़े मियाँ साहब जनवरी में पाकिस्तान तशरीफ लेकर आए और वो खुद अपनी पार्टी के इस्तीफे लेकर आगे चलें। 31 दिसंबर की आखिरी तारीख तय कर दी गई है। जाती उम्रा में जो इस वक्त मुलाकात रही है बिलावल भुट्टो साहब की, मरियम साहिबा की, कि अपनी अपनी क़यादत ने कहा है कि हमारे वर्कर जो हैं वो 31 दिसंबर तक हमें अपने इस्तीफा जमा करवाएंगे। और जब इस्तीफा जमा करने की बात आती है तो क्या तमाम पार्टी की जितनी क़यादतें हैं वो इस्तीफा जमा करवाएंगी या नहीं करवाएंगी। इसी के साथ साथ जी कोरोना वायरस की अगर बात की जाए तो कोरोना वायरस की वैक्सीन जो है वो बाकायदा स्टार्ट कर दी गई है। अमेरिका और कनाडा से इसका आगाज हो चुका हुआ है। मौलाना तारक जमील साहब जो है उन्हें कोरोना वायरस हो चुका हुआ है, उनकी सेहत याबी के लिए भी दुआ की गई है। तो नाजरीन, आज के प्रोग्राम में इन तमाम इशू से बात करने के लिए स्टूडियो से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ मौजूद होंगे जो हमारे आज के एनालिस्ट होंगे मियां हबीबुल्लाह साहब, उन्हें प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं वहीद आलम साहब, उन्हें भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद होंगे नुमान चट्टा साहब, और हमारे साथ मौजूद होंगे मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब जो कि हमारे एनालिस्ट हैं। अपने पूरे पैनल को प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मियां हबीबुल्लाह साहब, सबसे पहले आपसे बात करना चाहूंगी। जैसे ही हम बात करते हैं पीडीएम के हवाले से तो सबसे पहला सवाल इस वक्त जो बनता है कि लाहौर का कल का पीडीएम का जलसा आप क्या समझते हैं, कितना कामयाब रहा है और क्या सही मानों में अपोजिशन पावर शो करने में कामयाब हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। जहाँ तक पावर शो का मसला है तो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत बड़ा जलसा था, लेकिन अगर 8-10 हज़ार 50 हज़ार लोग और भी आ जाते तो इससे क्या फ़र्क पड़ता था। ये असल में जो है ये एक स्ट्रगल है, ये एक मूवमेंट थी अपोजिशन की जिसमें वो बहरहाल वो कामयाब हुए हैं। लेकिन कल का जो जलसा था उसमें मेरा ख्याल है कि मौसम जो था उसने हुकूमत का साथ दिया है, कोरोना ने भी हुकूमत का साथ दिया, लोगों में खौफ भी था, ये सारे मामलात अपनी जगह पर। लेकिन अब असल में अपोजिशन जो है वो इस जलसे के बाद, ये उनका आखिरी जलसा था जलसों की सीरियल का, अब जो है वो असल इम्तहान अब अपोजिशन का शुरू हुआ है। और जिस तरह जिन्होंने ऐलान किया है कि हम इस्तीफे देंगे और 30 दिसंबर तक जो है आप 31 दिसंबर तक जो है वो इस्तीफे जमा करवा दें, तो असल मामला ये है कि इस्तीफे मेरा ख्याल है कि अपोजिशन के पास आ भी जाएंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये इतना आसान काम नहीं है इस्तीफे देना और लॉन्ग मार्च, इस मौसम में लॉन्ग मार्च करना और इस्तीफे देना, ये दोनों ही बहुत बड़े काम है। क्योंकि पीपल्स पार्टी का वर्कर तो पंजाब में ख़त्म हो चुका है, अब उनकी लीडरशिप पंजाब में मौजूद है। मुस्लिम लीग नून का जो वर्कर है वो इक़्तिदार में पला बढ़ा है, उसने वो सख्तियाँ बर्दाश्त नहीं की जो अपोजिशन में होती हैं और या जो एक जिद्दोजहद के नतीजे में होती हैं। तो उसके बाद सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान एक बचते हैं कि जो वहाँ जाकर धरना दे सकते हैं या जिनके वर्कर जो हैं
وہ کچھ بلکہ سختیاں کل کا برداشت تاثر کر بھی سکتے شیخ ہیں. رشید صاحب کی بات اگر کی جائے تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں اگر ان کے مدرسے کے بچے وہاں پر موجود نہ ہوتے تو آپ کو مینار پاکستان کا گراؤنڈ خالی نظر آتا. Is that true? نہیں, یہ بات نہیں ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ مولانا کا جو حصہ تھا وہ قدر کم تھا اس جلسے میں. اس جلسے میں مین جو حصہ تھا وہ مسلم لیگ نون کا تھا, یہ ہمیں ماننا پڑے گا. لاہور شہر ان کا شہر ہے, اس میں بھی کوئی دوسری حقیقت نہیں ہے. یہاں لاہور میں موسٹلی سیٹیں جو ایم این اے ایم پی ایس کی وہ ان کے پاس ہے, اور چونکہ میاں صاحبان کے گھر بھی یہاں, اور یہ ہمیشہ سے مسلم لیگ کا گڑھ رہا ہے. 85 سے ہم اگر دیکھ لیں بلکہ میاں صاحب یہ کہنا بجا ہوگا کہ لاہور کا پاکستان کی سیاست میں ایک خاص رول ہے. نہیں, وہ رول تو ہے, لیکن وہ جو ایک یہ سارے لوگ جو مجھے دیکھیں, میں ایک پولیٹیکل رپورٹر ہوں, تو جو میں نے اسیس کیا نا, یہ سارے لوگ جو تھے نا یہ اکٹھے کیے ہوئے لوگ تھے جو ایک اپنے طور پر ایک تحریک شروع ہوتی ہے نا عام ووٹرز میں یا عام لوگوں میں, وہ والی تحریک مجھے نظر نہیں آئی. وحید عالم صاحب میاں حبیب اللہ صاحب کی بات سے کتنا اتفاق کرتے ہیں کہ ورکر جو ہے وہ اس طرح سے نہیں نکلا جیسے ایک ورکر کو آنا چاہیے تھا. دوسرا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کل 11 جماعتوں کے اتحاد نے جو ایک پاور شو کیا ہے وہ گورنمنٹ پہ کتنا اثر انداز ہوگا؟ اور اس کے بعد ابھی تک آپ لوگوں کی طرف سے کوئی ڈیٹ بھی نہیں دی گی کہ آپ اپنا لانگ مارچ جو ہے وہ کب کر رہے ہیں, جنوری میں ہوگا, فیبروری میں ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے بھائی کی آخری بات سے شروع کروں گا. جی, اگر آپ لاہور میں رہتے ہیں, جو بات انہوں نے کی میں اس کی نفی کرنے جا رہا ہوں. آپ جمعے کی رات اور ہفتے کی رات کو اگر مینار پاکستان پر تشریف لاتے تو آپ کو پتہ چلتا کہ لاہور کے روایتی خاندان اور لاہور کے روایتی لوگ خود اپنے بچوں کے ساتھ موٹر سائیکلوں پر, گاڑیوں پر, اس وقت جلسہ نہیں ہو رہا تھا, اس وقت صرف پریپریشن ہو رہی تھی, اور وہ بھی سب کو پتا تھا کہ بارش بھی ہو رہی تھی اور پانی بھی کھڑا تھا سب کے سامنے. یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ عام آدمی اس جلسے میں انوالو تھا. ان کی بات بالکل غلط ہے. اور دوسری بات, تعداد کے حساب سے میں کیونکہ جلسہ گاہ میں موجود تھا, میری نظر میں 5 سے 6 لاکھ لوگ جلسہ گاہ میں تشریف لائے. لیکن جلسہ گاہ میں کیونکہ حکومت وقت نے اپنی زنبیل کے تمام اختیار اختیار کر لیے تھے, جس میں کرونا سے بھی ڈرایا, کرسیاں جی تھی وہ بنی گالا چلی گئی, ساؤنڈ بھی وہاں پر چلا گیا, سب کچھ, حتیٰ کہ یہاں تک کہ جو لوگ ہمیں کچھ سپلائی کرنے والے تھے ان پر بھی. اور پھر آپ کے سامنے ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کھانا کھایا, اس پر بھی مقدمہ درج ہو گیا. اب ایک مقدمہ رہ گیا ہے جو ابھی درج ہونے والا ہے, شاید وہ سوچ رہے کہ کیا کرے, کیونکہ وہ آخر میں اس دن آخری پوائنٹ میرا تھا, اس سے وہ دربار گئی تو داتا دربار میں انہوں نے دعا کے لیے اپنے حاضری دی. اب فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ داتا دربار پر مقدمہ دینا ہے یا مریم نواز صاحبہ پر مقدمہ دینا ہے. وہاں جو گراؤنڈ تھی کچھ انہوں نے گیلی کی تھی, کچھ پارچ نے گیلی کر دی, پھر کرسیاں نہیں تھی, لوگ آتے گئے کھڑے ہوتے گئے. کرسیاں لگی ہو نا 10,000 تو 10,000 لوگ بیٹھتے ہیں, اگر اس جگہ پر لوگ کھڑے ہوں تو وہ 20,000 لوگ کھڑے ہوتے ہیں. اور اتنی شدید سردی تھی کہ میری حالت آپ دیکھ رہے ہیں کہ مجھے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ مجھے بھی افیکٹ کیا اس نے. اور لوگ جس تعداد میں آ رہے تھے اور اسی تعداد میں واپس بھی, یہ بات درست ہے, واپس بھی جا رہے تھے. کیوں کہ جگہ نہیں تھی کھڑا ہونے کے لیے, ہاں کرسیوں کے بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں تھی, گراؤنڈ گیلی تھی, کہیں پانی آ رہا تھا کہیں کچھ ہو رہا تھا. اور مجھے جس طرح یاد ہے کہ میری وائف خواتین کی اپنی جو ان کے ذمہ لگا ہوا تھا وہ ریلی لے کر گئیں, تو جب وہاں پر پہنچی تو وہاں اتنا پانی تھا. وہ خواتین تو بیٹھ ہی نہیں سکتی نا, مرد تو پھر بھی بیٹھ جاتے ہیں, ادھر کھڑے ہو گئے ادھر کھڑے ہو گئے, باہر کھڑے ہو گئے باہر کھڑے ہو گئے. اور وہ خواتین نے سارے اپنا ایک انداز ہوتا ہے ہر ایک کا, وہ نازک تھوڑا سا اور ساری باتیں جو ہیں, یعنی یہ حالت تھی. ان تمام باتوں کے باوجود اتنی تعداد میں لوگوں کا آنا یہ لمحہ فکریہ ہے حکومت کے لیے. ہاں کوئی اس کو اگنور کرنا چاہتا ہے تو اس کی اپنی مرضی ہے,
اور وہ دھوکے میں ہے, اسی طرح کے دھوکے میں ہے جس طرح سے 2.5 سال سے ہم جی قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر ان کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی غلط ہو رہا ہے, یہ بھی غلط ہو رہا ہے, یہ بھی غلط ہو رہا ہے, اور یہ کسی بات پر کان نہیں دھر رہے. اور آج یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ اب خود بھیگ مانگ رہے ہیں کیا ہے ہمارے ساتھ بیٹھے, اور لیکن بابا اب وہ ٹائم گزر گیا, کہ مذاکرات کی اب بات نہیں ہو سکتی. ٹائم گزر گیا. آپ نے لوگوں کو اتنا زچ کر دیا ہے, اتنا زچ کر دیا. ہم جب قومی اسمبلی میں ہوتے ہیں نا, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے پی ٹی آئی کے ایم ایل اے یہ سارے فوجی ہیں, اسی انداز میں بات کرتے ہیں, اسی انداز میں ہم کو ٹریٹ کرتے ہیں, اسی انداز میں اسپیکر ٹریٹ کرتا ہے. جو ڈپٹی اسپیکر ہے, میں نے 3 دفعہ تقریر کی, تینوں دفعہ اس نے میری تقریر بند کر دی. اتنا تو حوصلہ نہیں ان میں کسی کی بات سننے. نعمان چٹھا صاحب, اپوزیشن میں آپ لوگ بھی رہے, جب آپ اپوزیشن کا حصہ اور ایک اور بات آخری, جن کو یہ جلسہ نظر نہیں آیا نا, پہلے تو ہمیں ان کی بصیرت پہ شک تھا, اب ان کی بصارت پر بھی شک ہے کہ جن کو نظر نہیں آیا. ٹھیک ہو گیا. نعمان چٹھا صاحب, آپ لوگ بھی اپوزیشن کا حصہ رہے, دھرنوں کی سیاست اور بلکہ پاکستان کی سیاست میں نیا ٹرن متعارف کرانے میں پاکستان تحریک انصاف کا کافی ہاتھ ہے. لوگوں کو شعور بھی دیا گیا, احتجاج کا نیا طریقہ بھی آپ لوگوں نے سکھایا. پہلے خود کہا جاتا تھا ہم کنٹینر بھی دیں گے اور تمام فیسلٹیز بھی پرووائڈ کریں گے, لیکن جیسے ہی پی ڈی ایم جلسہ کرنا جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے سٹانس چینج ہو جاتا ہے, سیکیورٹی بھی ہائر کر دی جاتی ہے, پھر اپوزیشن کے اعتراضات آپ کے بالکل سامنے ہیں, گراؤنڈ میں پانی آپ لوگوں نے چھوڑ دیا جس کی وجہ سے لوگ جہاں پر ڈسٹرب ہوئے. تو کیا واقعی میں پی ڈی ایم کے جلسے سے گورنمنٹ کو خوف آ گیا ہے, یا خان صاحب نے جو کل ایک پکچرز وائرل کی ہیں بنی گالا میں اپنے کچھ پیٹس کے ساتھ وہ مصروف تھے, وہ اس لیے تو نہیں کر دی کہ کسی کو یہ تاثر نہ جائے کہ میں واقعی میں گھبرا گیا ہوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میاں صاحب کی باتوں کے اوپر یہ کہنا کہ وہ بصارت اور بصیرت سے محروم کے ساتھ بصارت سے بھی محروم ہو گئے ہیں, یہ مجھے غیر مناسب لگا ہے. میں نے انتہائی مہذب الفاظ استعمال کیے. اپنا اپنا اوپینین ہوتا ہے. جی. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہاں سے شروع کروں گا کہ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ 13 کو آر یا پار, اب پار تو کوئی نہیں ہوئے. نہیں, رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا ہمارا مقصد جلسہ کرنا تھا, آر پار نہیں تھا. اچھا, وہ میں جواب دے دوں گا, تھوڑی سی معافی چاہتا ہوں. یہ بھائی ہمارے کوئی بات نہیں, میں تھوڑی سی بڑی جب میرا الیکشن تھا نا, جب یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے, ان کو پتا ساری بات. میں بات بتا دوں, دیکھیں میری بات سنیں, آر پار ہو گیا. صحیح. اس میں اب تک ایک ہی شک جا رہا تھا کہ پیپل پارٹی آپ کا ساتھ دیتی ہے کہ نہیں دیتی. انہوں نے تو کہہ دیا پار کر دیا, آر پار ہو گیا. جی چٹھا صاحب. چلیں پھر میں نے ریکویسٹ کیجئے گا کہ اب میں ریکویسٹ کرتا ہوں. میں اب بسم اللہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا آریاں پار, چلیں پار تو نہیں ہوا, میرا خیال آر ہو گیا. صحیح. اور وہ آر کس نے کیا ہے, وہ جلسہ گاہ میں وحید بھائی نے 10 منٹ باتیں کی ہیں, انہیں سپیچ کہہ لیں, تقریر کہہ لیں, جذبات کا اظہار کہہ لیں, اور اپنے جلسہ گاہ کے نہ بھرنے کی جسٹیفیکیشن ہی دی ہیں. کسی اور کو آرگومنٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ جلسہ ناکام ہوا. انہوں نے خود ہی اپنی تمام جتنی باتیں کی ہیں وہ اس جلسے کے لوگوں کے نہ ہونے کی جسٹیفیکیشن دی ہیں. صحیح. اب اس کے بعد مجھے یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ جلسہ فلاپ ہو گیا. دیکھیں سردی, پی ڈی اے نے جلسے کیے, سردی ہوئی. اب میں آپ کی بات کی طرف آتا ہوں کہ ہم نے کیوں کوشش کر رہے جلسہ نہ کریں. جی. 17 مارچ سے کرونا پاکستان میں سٹارٹ ہوا, 23 مارچ سے لاک ڈاؤن ہوا. جی بالکل. اور آپ پھر دوبارہ سے سٹارٹ ہوا, بعد میں سمارٹ لاک ڈاؤن ہوا. آپ ان کی تمام قیادت کی ٹاک شوز نکال کے دیکھ لیں, تقریریں نکال کے دیکھ لیں, اور یہ ایک الزام لگاتے تھے کہ عمران خان اس ملک کا دشمن ہے, لاک ڈاؤن نہ کریں تو یہ تباہ ہو جائے گا ملک, یہ انسانی جانوں کا ضیاع ہوگا. اور وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ وہ روز ٹی وی پہ آ کے روتے تھے, ڈرامے کرتے تھے کہ میرے ہاتھوں کی طرف دیکھیں, لوگوں کی جانیں بچائیں, کرونا قوم کو تباہ کر دے گا. تو آج وہ کرونا کہاں گیا؟ آج ان کو وہ کرونا یاد نہیں آ رہا, ان قوم کی جانوں کے ضیاع کا اب انہیں ڈر نہیں ہے. صحیح. مقصد کیا؟ مقصد صرف یہ ہے کہ اپنے کیسز بچانے کے لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ مر جائیں, لیکن ہم مریم نواز صاحبہ باہر تک چلی جائے کسی طریقے سے. لیکن ہم حکومت وقت ہے, ہمارے لیے مریم نواز صاحبہ کی جان بھی قیمتی ہے, وحید صاحب کی جان بھی قیمتی ہے, اور اس گلی محلے میں کھیلنے والے ہر بچے کی, ہر ماں کی, ہر باپ کی جان پیاری ہے. قصہ مختصر یہ کہ گورنمنٹ کی طرف سے اگر کوئی روک ٹوک تھی تو وہ صرف اس لیے تھی کہ کورونا
का एक डर है, और कोई वजह नहीं है। और जहां मतलब ये कि आप लोग घबराए नहीं है कल के जलसे? घबराना किस बात पे, कल के जलसे नहीं, तो अगर आप ओवरऑल ट्रेंड देख लें, आप सोशल मीडिया देख लें, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देख लें, प्रिंट मीडिया देख लें, इनके गुब्बारे से कल हवा निकल गई है। और आगे एक बात करना चाहूंगा, 29 तक इस्तीफे स्पीकर को जमा कराएं तो मैं मानूं कि ये अपोजिशन ये जो कह रही है वो ठीक है। नहीं, उन्होंने तो डेट दे दी हुई है ना, 31 दिसंबर तक जो है वो अपनी अपनी क़यादत को अपनी क़यादत को जमा कराना है ना, तो क़यादत को जमा कराने से इस्तीफा आ जाएगा। ये सिर्फ प्रेशराइज करने के टैक्टिक्स है जो कि कल गुब्बारे से हवा निकल गई है। मेरा चैलेंज है आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से, वहीद भाई ने जिस तरह कहा कि इलेक्शन के दिनों में मैं इनके साथ बैठा था, बिल्कुल बैठा था, और इस प्रोग्राम का भी रेफरेंस रखिएगा, ये इस्तीफे कभी नहीं देंगे। और ये बात करती हैं एस्टेब्लिशमेंट की, ये बात करती हैं छुपी कुफ्तों की, इनको तो उसके उन कुफ्तों की सपोर्ट के बगैर खेलना ही नहीं आता। ये कभी भी इस्तीफे नहीं देंगे जब तक इन्हें कहीं से इशारा नहीं आएगा, जो कि अब नहीं आएगा, और इंशाल्लाह एस्टेब्लिशमेंट गैर जनबदार होकर अपना किरदार अदा करेगी। मुस्तफा कमाल पाशा साहब, सवाल मेरा कुछ और था, लेकिन हर दफा पर उन्हीं खलाई मखलूकों का जिक्र क्यों किया जाता है, वो गवर्नमेंट हो या अपोजिशन हो? अभी खुद चट्टा साहब ने कह दिया कि जी इशारा नहीं आएगा, इसका मतलब इन्हें इशारे मिलते हैं। ये भी कहते थे ना, कप्तान ने भी उंगली उठाई नहीं, जब कप्तान अपनी उंगली उठा लेगा तो हम भी अपना फैसला सुना देंगे। जी अच्छा सर, अब आपने एकदम से बात भी चेंज कर दी है। नहीं, मैंने उसमें आप रिकॉर्ड सुन ले, मैंने क्या कि वो अपना गैर जानबदाराना किरदार अदा सही हो गया। पाशा साहब, मुझे तब बता दीजिए, इस्तीफे जो हैं इस वक्त अपोजिशन जमात देगी, क्या सिस्टम से वो अलग हो जाएंगे? शहजाद अकबर साहब तो प्रेस ब्रीफिंग में ये कह रहे थे कि इस्तीफे जितने भी हैं वो सब जमा कर लें और खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जनवरी वतन वापस आएं और आकर असेंबली में इस्तीफा जमा करवा दें। अच्छा, मैं अगर इजाजत दें दो बातें जी करना चाहूँगा। मियाँ साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की, अपने वहीद आलम साहब ने भी अच्छी गुफ्तगू की, आपने भी। मैं एक वाकया आपको सुनाना चाहता हूँ। 77 की जब तहरीक चल रही थी और बड़े अरूज पर थी पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद की तहरीक भुट्टो हुकूमत के खिलाफ, जब वो अरूज पर थी तहरीक तो भुट्टो साहब अचानक वो मशरक़ वस्ता के दौरे पर निकल गए। उस वाक़े, मुझे ये वाक़या इसलिए याद आया कि अखबारात के अंदर जो हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म की एक तस्वीर छपी है अपने पेट्स के साथ, उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की है कि गाली कोई नहीं की है, तो एवं ही मतलब मैं बॉदर नहीं कर रहा, बॉदर नहीं, मतलब मैं तो बॉदर कर ही नहीं रहा, जैसे भुट्टो साहब ने बिल्कुल बॉदर नहीं किया और वो तासुर ये दिया कि मैं तो दौरे पे जा रहा हूँ। सही। दूसरा डिफेक्टो ये मेरा ख्याल है कि अब ये गुफ्तगू बामानी शायद ना हो कि ये जलसा कामयाब हुआ है कि नहीं हुआ। ये जलसा हो गया, पॉलिटिकल वर्कर्स की मोबिलाइजेशन हुई, लेकिन जो बहुत ज्यादा एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश की गई थी उसके मुतल्लिक हम दो राय हो सकती हैं, लेकिन जलसा हुआ, अच्छा हुआ है जलसा। पॉलिटिकल वर्कर्स जो है वो मोबिलाइज हुए हैं और वो जलसा, ये मरला जो है अपोजिशन की तहरीक का, वो कामयाबी से आगे दाखिल हो गया है। सही, मतलब 11 जमातों ने मिलकर जो वर्कर इकट्ठे किए वो ठीक है, उस पर ये बहस नहीं करनी चाहिए कि 10 लाख थे बंदे, 12 लाख थे, 15 लाख थे। इस हवाले से मैं मियां साहब की बात को एग्री करता हूं कि यार जलसा हो गया, बस वो कामयाब हो गया, आगे निकल गए वो। ठीक है। अब आपने जो सवाल किया है इस्तीफे देने का, असल बात यह है कि एक बात याद रखिएगा, हमारे एक बहुत सीनियर दोस्त हैं कुदरतुल्लाह चौधरी साहब, मियां साहब भी उनके साथ काम करते रहे, उनसे बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि यार ये कहां की जहानत है कि हमेशा तरीके चलती हैं इख्तिदार हासिल करने के लिए, इख्तिदार को छोड़ने के लिए तो नहीं होती जी। मेरी राय ये बनी है और मेरी जो थोड़ी बहुत मालूमात है, मेरी मालूमात जाहिर है इन हज़रात की तरह नहीं हो सकती, ये तो बहुत ज्यादा इन है, मियां साहब तो मुख्तलिफ कुव्वतों के साथ इनके राब्ते भी होंगे जी जी। मेरी राय जो है वो तारीख के एक तालिब इल्म के तौर पर है कि इस्तीफे नहीं होंगे। ना सुन ले कि ये तय हो जाएगा कि जो हुकूमत है सूबा सिंध की वो इस्तीफे नहीं देगी, सही। पंजाब से और मरकज से इस्तीफे दिए जाएंगे, एक ये चीज तय होने जा रही है। ये मैं आपको एक समझ लें छोटी सी मालूमात दे रहा हूं। और दूसरी बात, इस्तीफे पार्टी चीफ्स तक जरूर पहुंचेंगे, आगे जाने की नौबत नहीं आई। तो बिलावल साहब के साथ ऐसा हो चुका हुआ है कि पार्टी वर्कर्स ने जो पिक्चर्स शेयर की थी इस्तीफों की, तो जब ऑफिस में जाके इस्तीफे चेक किए गए तो उतने इस्तीफे मौजूद नहीं थे ऑफिस में, इसलिए 31 दिसंबर की डेट फाइनल हुई है। मियां हबीबुल्लाह साहब, जब शहर लाहौर की बात की जाती है,
اور वहीद आलम साहब ने जैसे कहा कि जी लाहौर के रवायती लोगों ने भी इसका साथ दिया है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए एक बड़ा सवाल ये है कि जो कल महमूद खान अचकज़ई साहब स्टेज पे खड़े होकर बोल के चले गए वो क्या था। उन्होंने तो बड़ी खूबसूरती से कह दिया कि जी लाहौर के लोगों ने जब मुसलमानों के खिलाफ तहरीक चली तो सिखों का साथ दे दिया, जब अफगानिस्तान पे हमला हुआ तो उन्होंने अंग्रेजों का साथ दे दिया। क्या शहर लाहौर के लोगों की ये इंसल्ट नहीं थी? नहीं, बिल्कुल मैं समझता हूँ, मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, और बतौर एक शहरी के सिर्फ लाहौर की इंसल्ट नहीं हुई, उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बात की है। उनको ना जो बातें ना उसको स्मेल करना चाहिए, और पीडीएम को जितनी जल्दी हो सके उनसे जान छुड़वा लें, इनके लिए बेहतर है, वरना वो इनके गले की हड्डी बन जाएंगी। ये इन पर जो है ना वो जो गद्दारी का लेबल लगना है ना, उनमें सरे फहरिस्त जो है ना वो साहब होंगे, उनकी वजह से जो है ना ये भी साथ उसी सफ में शामिल हो जाएंगे। हम नहीं समझते कि मुस्लिम लीग नून एक बड़ी सियासी जमात है, बेशक वो ट्रैक से अब डी ट्रैक होने की तरफ जा रहे हैं, लेकिन हम समझते हैं कि उनकी वो इस मुल्क का एक असासा है। पॉलिटिकल जमातें जो है ना वो मुल्क का असासा होती हैं, और ये ऐसे नहीं बनी, इसके पीछे पाकिस्तान के अवाम की बेशुमार कुर्बानियाँ, हमारा टैक्स का पैसा इन पे खर्च हुआ है, हमने इनके लिए बहुत कुछ किया हुआ है, और ये हम इनको चाहिए। देखें जो सियासी जमातें होती हैं ना वो मुल्क के लिए असासा होती हैं, और वो राह दिखाने वाले लोग होते हैं। ये अपने इसको, मैं तो इसकी भी मजम्मत करता हूँ कि ये अपने मफादात के लिए क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून को। इनको चाहिए कौम और मुल्क के लिए इस्तेमाल करें। पाकिस्तान की सियासत सिर्फ दो फिक्रों पर मुश्तमिल है, आवे ही आवे और जावे ही जावे। आप पाकिस्तान की तारीख उठाकर देख लें, जब से पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया, इन दो फिक्रों के अलावा हमने कोई काम ही नहीं किया मुल्क और कौम के लिए, और खास करके अवाम के लिए जो है ना हमारे पास कोई पॉलिसी नहीं है, और ना ही इनके पास जो है, जो अब स्ट्रगल कर रहे हैं इनके पास है, ना ही माफ करना हुकूमत ने उस तरह के जिस तरह की इन्होंने तौक़ुआत अवाम को दिखाई थी वो हमें नजर आती है। बिल्कुल चट्टा साहब बैठे हुए, मैं एक एनालिस्ट हूँ जी, मुझे ना किसी का तर्जमान बनने का शौक है और ना ही किसी से शाबाश लेने की जरूरत है। मैं जो महसूस करता हूँ मैं वो बात करता हूँ। अच्छा, दूसरी जहां तक आपने बात की कि इस्तीफों की, देखें 1985 में पीपल्स पार्टी ने गैर जमाती इलेक्शन का बाइकआउट किया, आज तक वो उसका रोना रो रहे हैं, और इतना बड़ा सियासी नुकसान उनको हो गया है कि वो तसव्वुर नहीं कर सकते। मेरा नहीं ख्याल कि ये सेनेट के इलेक्शन से दस्तबरदार होंगे, ये सारी सियासी जमातें सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगी, और मौलाना फजलुर रहमान जो है सेनेटर बन रहे हैं। ठीक हो गया। वहीद आलम साहब, शहर लाहौर आपका अपना गढ़ है जहां से मियाँ साहब की पहचान है। शहर लाहौर के लिए कल इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए गए, जैसे महमूद खान अचकज़ई साहब कराची गए तो उन्होंने उर्दू वालों पर तनकीद कर दी, कल लाहौर आए तो उसी स्टेज पे जब वो इस तरह की बातें कर रहे थे, सरप्राइजिंग बात तो सबसे ज्यादा ये थी कि उसके ऊपर बजाय इसके कि आपकी तरफ से कोई रिएक्शन आए, लोग उस पर तालियां बजा रहे थे, आपकी क़यादत मुस्कुरा रही थी। वैसे वहीद आलम साहब को भी इसकी मजम्मत करनी चाहिए, ये लाहौर के मुंतखब नुमाइंदा हैं ये। जी जी वहीद आलम साहब, मैं इस बात से पहले ना एक छोटी सी बात, आपने भी जिक्र किया पेट्स का, उन्होंने भी एक हवाला दे दिया और सारी बातें हो गई, तो मैं भी एक बात करता हूँ। मेरी नज़र में इमरान खान साहब इस सकाफत का और इस माशरे का हिस्सा नहीं है। ये उन्होंने वो शो किया है इस पेट्स के जरिए, सही, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम और लोग इस तरह ये काम नहीं किया करते जो वो कर रहे हैं। उसका सकाफत का हिस्सा नहीं है, न माशरे का हिस्सा है। वो वहाँ रहे हैं, वहाँ पढ़े हैं, उनके ज़हन में भी वही बातें हैं जो वहाँ तक थी। फिर तो हमें कायद आज़म के लिए भी ये बात कहनी पड़ेगी। नहीं की ऐसे ही करनी पड़ेगी, वो तो अपना वो इस तरह थोड़ी था, ये तो ना, ये बात गलत है ना। आप ना देखें, मेरी बात सुने, आप कायद आज़म की बात उसे ना इस तरह ना करें। कहाँ कायद आज़म और कहाँ ये लोग क्या बात करते हैं। हाँ, इस तरह की बातें ना करें। और दूसरी बात यह है, अगर इमरान खान साहब जितना ये अपना पेट से प्यार कर रहे थे ना, इंसानों से प्यार करते, तो आज ये हालत ना होती जो अब कुछ हो गया। और बात आ गई अब अचकज़ई साहब पर। देखें उनका ना अंदाज़े जो बयां है ना वो अपना है। वो हमेशा वो ये लोग कहते हैं, मैं बात करता हूँ ना डिटेल से, वो ये कहते हैं कि हम स्ट्रगल करते हैं बलोचिस्तान वाले, हम स्ट्रगल करते हैं केपीके वाले, हम स्ट्रगल करते हैं सिंध वाले, लेकिन इस मामलात में पंजाब वाले हमारा साथ नहीं देते। इसका मतलब क्या हुआ? इसके मतलब बहुत से होते हैं। आप अपना मतलब बता दें कि आप क्या तशरीह करते हैं। नहीं, वैसे वो तो अफगानिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान की तो बात नहीं करते। वो तो समझते हैं कि पाकिस्तान फाटा और जो पेशावर है वो तो अफगानिस्तान का हिस्सा है। सबसे बड़ी बात
کہ ہم نے اگر ایسی بات ہے جیسی آپ کرتے ہیں یہ باتیں، میں نہیں سمجھتا کہ ان کا یہ مقصد تھا. جو ان کا مقصد تھا اپنا انداز ہے. ہم نے انہیں مینار پاکستان کے نیچے لا کر کھڑا کر دیا، تسلیم کر لیا ہر بات کو. اسی طرح جس طرح واجپئی کو لا کر ہم نے کھڑا کر دیا تھا اور دستخط کر دیا گیا تھا کہ ہم پاکستان کو جیسے مودی صاحب کو شادی میں بلایا گیا. بالکل بلایا تھا. یہ تو اپنے لیے تھوڑی بلایا تھا، وہ بھی ایسے ہی تھا. یہ تو دیکھ رہے یہ ان کی باتیں اسی طرح بلایا تھا. نواز شریف کے کاروبار ہے، ہمیں کاروبار دکھا دینا. حکومت تو ان کی ہے نا. وہ جو ذاتی ان کے مفادات تھے نواز شریف کے وہ ہمیں دکھا دینا. وہ کیوں نہیں دکھا رہے؟ یہ باتیں صرف لفاظی ہے اور ابھی بھی یہ بات ساری لفاظی ہیں. اب میرے بھائی ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے. میری بات سنیں، خدا کے لیے اس طرح نہ کریں. ہم 5.8 جی ڈی پی ریٹ چھوڑ کر گئے تھے. صحیح. انفلیشن 3-4 پر تھا. قرضے کتنے؟ آج 0.50 ہے. ہم بھوٹان اور افغانستان سے نیچے ہیں اور انفلیشن آج 12% ہے. آج ہی ورلڈ بینک کی رپورٹ آیا ہوئی ہے. ہم نے بہترین اکانومی چھوڑی ہے جو کہ گروئنگ تھی اور ہمارا جو ٹارگٹ تھا نیکسٹ اس میں 6.2 تھا جی ڈی پی ریٹ اور دس از وچ از ایکولیبرم پوائنٹ جس میں جا کر روزگار کے مواقع ہر قسم کی ترقی کے مواقع جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. اور یہ حال نہیں تھا کہ لوگ نفسا نفسی کا عالم ہے، لوگ رو رہے ہیں، لوگ اپنا ان کی معیشت جو بیڑا غرق ہو گیا سارا. لوگوں کے گھر یہ سوچ رہے ہیں لوگ. خدا کے لیے اس وقت یہ باتیں بحث کرنے کی نہیں ہے. بحث کرنے کی یہ بات ہے کہ میرے گھر کا خرچہ کیسے چلے گا، میں اپنا بجلی کا بل دوں گا، میں اپنے بچوں کی پڑھائی کا کروں گا، میں اپنے گھر کا کرایہ دوں گا. سوال تو اس وقت یہ ہے. وحید عالم صاحب مجھے صرف اتنا بتا دیں، جب آپ کی گورنمنٹ کی تو پاکستان پہ قرضوں کی تعداد کیا تھی یا کتنا فیکٹس اینڈ فگر موجود تھے جب پاکستان پہ جو قرضے تھے؟ ایگزیکٹلی مجھے اس وقت علم نہیں ہے، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ جتنے قرضے 70 سال میں پاکستان پر چڑھے. کتنے سال میں؟ 70 سال میں، جس میں ساری گورنمنٹیں شامل تھی. جی جی 2.5 سال میں اس سے زیادہ چڑھے. انہیں کے فگر دے دو، انہیں فگر نہیں پتا تو یہ کیسے؟ میں مجھے اس وقت نہیں معلوم، میں تو کہہ رہا ہوں لیکن میں جو بات کہہ رہا ہوں اگر آپ غلط ثابت کر دیں گے میں معلوم. آپ سے سوال یہ بنتا ہے کہ اپوزیشن پہ جہاں ہم بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اس وقت پاکستان کی گورنمنٹ لوگوں کو ڈیلیور کرنے میں تو ناکام رہی نا، توقعات پوری نہیں کر سکے. وہ وعدے کہاں گئے جن وعدوں کے تحت ہم سب لوگ اس امید پہ تھے، اس انتظار میں تھے؟ اور پھر آج کابینہ کا اجلاس بھی عمران خان صاحب نے بلایا ہوا تھا اور آپ اگلی حکمت عملی بھی تیار کر رہے ہیں کہ اگلے جو سٹیپس اپوزیشن لے گی اس کے اوپر کیا رد عمل ہوگا. مجھے تھوڑی سی اجازت دے دیجیے گا. ایک تو یہ انہوں نے کہا جی ہم نے اچک زئی صاحب کو مینار پاکستان کے نیچے لا کھڑا کیا. اچھا لا کھڑا کیا کہ اسی مینار پاکستان کو بنانے والوں کو گالیاں دے کے چلے گئے. جی تو پھر آپ مودی کو لا کے کسی غدار وطن کو لا کے کھڑا کر دیں اور گالیاں دیں اور کہیں جی ہم نے لا کے کھڑا تو کر دیا نا. دیکھیے انفارچونیٹلی بات یہ ہے، پہلے مجھے اس بات کی طرف پھر میں اس کو بھی جواب دیتا ہوں. انفارچونیٹ کی پارٹ یہ ہے کہ یہ حکومت دشمنی میں اور مجھے نہیں پتا کہ یہ ڈیلیبریٹلی یا انکانشیسلی یا کانشیسلی بالکل اس وقت نواز شریف ٹیم اور پی ڈی ایم میجورٹی جماعتوں کا ایجنڈا اینٹی سٹیٹ ہو چکا ہے. صحیح. اور جو آپ نے اچک زئی صاحب کی باتیں کا ذکر کیا وہ اس کا ثبوت ہے. جس طرح ان کے پلیٹ فارم سے نورانی صاحب نے بلوچستان میں کہا کہ ہم بلوچستان کو آزاد ریاست بنانا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے اب ان کی یہ سلپ انہوں نے اس کی تصدیق کر دی. دیکھیں کہ پلیز میں بات نہیں یہ بات نہ کریں، جب ہو گئی اس کے بعد تو یہ بات نہیں بنتی. اچھا ان کی سلپ آف ٹنگ ہو گئی. جو اچک زئی صاحب نے کل کہا اس کو یہ کہہ رہے ہیں نہیں، وہ سلپ آف ٹنگ نہیں، انہوں نے اپنا جو ان کا انداز ہے اس میں پوری بات کی تو اس کی انہوں نے کہا جی حبیب اللہ صاحب نے کہ یہ مذمت کر دی، انہوں نے نہیں کی. اور انداز کیا ہے؟ انداز انہوں نے لاہور کی بات نہیں کی، انہوں نے پنجابیوں کو کہا کہ پنجابیوں آپ نے ہمیشہ ہم سے منافقت کی ہے، فراڈ کیا اور آپ نے آزادی کی ہر لڑائی میں اغیار کا ساتھ دیا. یہ ان کا سمپل سا مفہوم یہ ہے. اور آج بھی نون لیگ کی قیادت کی کسی کی طرف سے اس کی مذمت نہیں آئی. مذمت کرنا تو دور کی بات ہے، اس کو ڈس اون نہیں کیا. اب آ جائیں معیشت کی طرف. دیکھیں جو نواز شریف نے اس معیشت کے ساتھ سب سے بڑا ظلم کیا نا، تو کسی ملک کی ترقی کے لیے اس کی ایکسپورٹس میٹر کرتی ہیں. اور انہوں نے نواز شریف نے اس جو ہمارے ملک کی جو اکانومی تھی وہ ساری امپورٹ بیسڈ کر دی. امپورٹ بیسڈ کرنے کا نقصان یہ ہوا کہ اگر ہماری 20 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس تھی اور 40 ارب ڈالر کی امپورٹس تھی، 20 ارب ڈالر کا سالانہ خسارہ ہم برداشت کر رہے تھے
کیا دنیا کی کوئی اکانومی آپ اس کو آرٹیفیشل گروتھ کہہ سکتے ہیں؟ صحیح. لیکن آپ کی یہ پوزیشن ہو گئی تھی کہ آپ $20 ارب آپ کے پاس آ رہے ہیں اور $40 ارب آپ دے رہے ہیں, اور وہ تھینکس ٹو ایکسپرٹس جو پاکستان میں 20 ارب صاحب نے تو کہہ دیا جتنے قرضے ہم نے نہیں لیے, نہیں, وہ انہوں نے کہا جی مجھے پتا نہیں ہے, لیکن انہوں نے فکر نہیں دی ہے آپ کو, جو میں نے کہا اگر آپ نے چیز پڑھا ہے تو آپ کے پاس فگرز بھی ہونے چاہیے تھے نا. اچھا, اب جو عمران خان اس ملک کے ساتھ اور جو پازیٹیو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, نمبر 1 آپ کی ایکسپورٹس بڑھنے جا رہی ہیں, بڑھ رہی ہیں. میں آپ کو اپنے آپ کو ایک وزیرآباد جہاں میرا حلقہ ہے, جو میرا ایریا ہے, میں اس کی ایگزامپل دیتا ہوں. مجھے بریک کی طرف بھی جانا ہے, اگر آپ اس کو وائنڈ اپ جلدی کر دیں. میں صرف یہ بتاتا ہوں کہ ادھر چھریاں بنتی ہیں, اور صرف چائنا سے امپورٹ کم ہونے سے ہماری وزیرآباد کے انڈسٹریلسٹ جو فیکٹریاں بند ہو گئی تھی وہ بھی چل پڑی ہیں. نہ صرف امپورٹ کم ہونے سے آپ کی لوکل انڈسٹری امپروو ہوتی ہے, بلکہ آپ کی ایکسپورٹ بھی گرو کرتی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں, لیکن ان کو صرف یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اکانومی ہوتی کیا ہے. انہوں نے اکانومی کا بیڑا غرق کر دیا ہے. کیا وہ ملک کامیاب وہ ترقی کر سکتا ہے جس میں وہ 20 ارب کمائی اور 40 ارب خرچ کرے؟ اور یہی ملک کی پاکستان کو انہوں نے گروی رکھ دیا, غلام بنا دیا تھا. انشاءاللہ جس طرح آپ کی انڈسٹری گرو کر رہی ہے, ٹیکسٹائل انڈسٹری گرو کر رہی ہے, آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری گرو کر رہی ہے, ہاں ابھی آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ اس طرح کے سمراج 5 سال میں جو ہمارا پیریڈ ہے اس میں انشاءاللہ جب ہم نیکسٹ الیکشن میں جائیں گے, میں آپ کے چینل کے توسط سے اوپن چیلنج کرتا ہوں, اگر ہم نہ ڈیلیور کریں تو ہمارے پاس کوئی حق نہیں ووٹ لینے کا. صاحب آپ نے بالکل خوبصورت بات کی. انڈسٹری کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو خان صاحب نے باقاعدہ سیالکوٹ میں جب ایئر سیال کے افتتاح کے لیے وہ گئے ہوئے تھے تو وہاں پر انڈسٹریل زون کا بھی افتتاح انہوں نے کیا, اور انڈسٹری کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ویسے انڈسٹریل سٹیز کے اوپر ان کا کافی زیادہ فوکس بھی ہے. یہاں پر وقت چلتا ہے مختصر سی بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, کچھ بات کرتے ہیں کہ جی کچھ جرنیل جو ہیں وہ وار گیم کو چھوڑ کے پولیٹیکل انجینئرنگ میں مصروف ہیں. میاں محمد نواز صاحب کا یہ کہنا ہے. دنیا میں اکانومی اس وقت ٹوٹلی ڈسرپٹ ہے. کہیں مارکیٹ شیئر کی جنگ ہے, کہیں پرائسز کی. کوئی ویلیوز کریٹ کر رہا ہے اور کوئی سپلائی چین سٹرونگ کر رہا ہے. اس لیے گلوبلی ایکوٹیز, کموڈیٹیز اور پریشیس میٹلز وولیٹائل ہیں. پاکستان خود انٹرنل اور ایکسٹرنل فرنٹس کے اکنامک چیلنجز کو کاؤنٹر کر رہا ہے. کیا کر پائے گا؟ اور اتنے رسکی انوائرمنٹ کا امپیکٹ ہمارے بزنسز پہ کیا ہوگا؟ ان تمام اہم امور کو ہم سمارٹلی ڈسکس کریں گے اپنے پروگرام بزنس نیوز ڈیلی with احسان اقبال میں. So watch us Monday through Friday only on Talent News. پاکستان میں آن لائن بزنس کا کیا ہے سکوپ؟ پاکستان ایک ڈیجیٹل کنٹری بن رہا ہے. پاکستان میں ڈیجیٹل امپروومنٹس کیسے ہو رہی ہیں؟ ہم ڈیجیٹل پاکستان میں آپ کی ملاقات کروائیں گے پاکستان کے مشہور آئی ٹی ایکسپرٹس سے, جو کہ دیں گے آپ کے سوالات کے جوابات. دیکھتے رہیے ٹیلنٹ نیوز. میں ڈھونڈتا رہتا ہوں چہرے, کچھ نئے کچھ پرانے. کبھی لگتا ہے کہ ہر چہرہ ہی میرا جانا پہچانا ہے, اور کبھی انجانے چہروں میں خود کو اکیلا پاتا ہوں. لیکن جن لوگوں کو میں بلاتا ہوں اپنے شو میں, انہیں جانتی ہے پوری دنیا. میں ذیشان شیخ لے کے آ رہا ہوں ایک ایسا شو جس میں باتیں ہوں گی صرف سچ. تو دیکھنا مت بھولیے گا, صرف اور صرف ٹیلنٹ نیوز ٹی وی پر. ویلکم بیک ناظرین, آپ کو پروگرام میں دوبارہ سے خوش آمدید کہتی ہوں. بات ہو رہی ہے پی ڈی ایم کے جلسے کے حوالے سے. تو انڈسٹری کی اگر بات کی جاتی ہے, جو بریک پہ جانے سے پہلے ایک پوائنٹ تھا کہ انڈسٹری کے حوالے سے کافی کام کیا جا رہا ہے. مصطفیٰ کمال پاشا صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں اس وقت پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے, تو ابھی تک ریلیف ملتا ہوا نظر نہیں آتا. جیسے میاں حبیب اللہ صاحب نے اپنے گفتگو کے آغاز میں کہہ دیا کہ میں ایک انالسٹ ہوں, میرا کام ہے تجزیہ کرنا, اور ہمارا کام ہے کہ ہم ہر اس چیز کو ڈسکس کریں جو صحیح نہیں ہو رہی یا جو اس وقت ڈیلیور ہونی چاہیے تھی.
وہ اپوزیشن کی طرف سے اگر غلط ہے تو ہم اس کو غلط کہیں گے, اگر حکومت کی طرف سے غلط ہے تو ہم اسے غلط ہی کہیں گے. جی پاشا صاحب. اچھا, یہ بڑی خوبصورت بات میاں صاحب نے کہی ہے, انہوں نے بھی سچ کہا ہے. چٹھا صاحب نے جو بات کہی ہے وہ بھی سچ کہی ہے. اور یہ بات کیا ہے, اگر سب کچھ سچ ہے تو اگر مجھے اجازت دیں, اگر سر مجھے اجازت دیں, مجھے اجازت دیں, نہیں بسم اللہ, میں تو بات یہ ہے کہ آدھا گلاس پانی کا بھرا ہوا ہے, میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ آدھا خالی ہے, وہ بھی سچ کہہ رہے ہیں. صحیح. چٹھا صاحب کہہ رہے ہیں آدھا بھرا ہوا ہے, یہ بھی سچ کہہ رہے ہیں. صحیح. بات یہ ہے کہ اکنامک ریوائیول ہو رہا ہے, لیکن اس کے ثمرات جو ہیں وہ ابھی تک عوام پر پہنچنے شروع نہیں ہوئے. تو اس حوالے سے دونوں باتیں, دونوں حضرات ہمارے باتیں صحیح کہہ رہے ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں. میں ایک چھوٹی سی, اچکزئی صاحب کو بڑا یہاں پر ڈسکس کیا گیا, تو میں ایک تاریخ کے طالب علم کے طور پہ یہ بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے جو بات کہی ہے اس کا جو بھی مطلب ہے, میں ان کا ترجمان نہیں ہوں, نہ ان کو جسٹیفائی کروں گا, لیکن چنگیز خان سے لے کر, تیمور لنگ سے لے کر, سوویت یونین کی فوجوں سے لے کر امریکہ کی فوجوں کے حملے تک, یہ اس خطے کی تاریخ رہی ہے کہ جو بھی حملہ آور آیا ہے, میدانی علاقوں کے رہنے والوں نے, جو فلاحین ہیں, جو زراعت کے ساتھ جن کا تعلق ہوتا ہے, انہوں نے ہمیشہ جو حملہ آور ہوتے ہیں, بیرونی حملہ آور, ان کو کبھی رزسٹ نہیں کیا, ان کو ہمیشہ آگے کی طرف بھیجا پرامن طریقے سے. ان کو گھوڑے دیے, ان کو چارہ دیا, ان کو سامان دیا, ان کو لاجسٹک فراہم کی, ان کو اپنے علاقے میں رکنے نہیں دیا, ان کو آگے بھیج دیا. اور ہمیشہ جو رکاوٹ پیدا ہوئی, جو جنگیں ہوئی ان کے خلاف, چنگیز خان ہو, تیمور لنگ ہو, سوویت یونین کی فوجیں ہوں یا امریکہ کی فوجیں ہوں, تو وہ پہاڑوں میں جا کر ہوئی, جس کا افغانستان. پاشا صاحب, وہ محمود اچکزئی صاحب یہاں تاریخ کا لیکچر دینے آئے تھے, یہ مجھے بتائیں. سن لینا, میں اچکزئی صاحب کی بات نہیں کر رہا. نہیں, وہ قوم کو کیا بتا رہے ہیں, وہ معاف کیجئے گا, دیکھیں میں اس کی بار بار کہہ رہا ہوں, میں تو اس کی مذمت کرتا ہوں بھائی, اس نے جو کہا غلط کہا ہے, اور یہ اس نے ہم پر نشتر چلایا ہے, معاف کیجئے گا, اور اس کے سمیل آتی ہے کہ وہ غداری کے مرتکب ہو رہے ہیں. میں بھی لاہور کرانے والا ہوں, میرا بھی اتنا ہی حق ہے اس پہ, ٹھیک ہے. انہوں نے ایک تاریخی بات کہی ہے کہ جس وقت تحریک پاکستان چل رہی تھی تو پنجاب کے اندر ٹوڈیوں کی حکومت تھی, انگریزوں کے جو کتے نہلاتے تھے. پاشا صاحب, کی بات میرے ناظرین کو بھی یہ بتا دیا جائے, جب محمود اچکزئی کے جو والد جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کو دفن کہاں کیا جاتا ہے؟ دیکھیں, میں اب محمود اچکزئی کی باتیں کہی ہیں, میں ان کا ذکر نہیں کر رہا, میں آپ کو تاریخی حوالہ بتا رہا ہوں. انہوں نے تاریخی حوالہ دیا ہے اور وہ درست دیا ہے. یہ ان کو نہیں ادھر کہنا چاہیے تھا, یہ موقع نہیں تھا. یہ آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے جس موقع پر یہ بات کہی ہے, جس پلیٹ فارم سے, یہ علمی بات ہے, پبلک کے اندر کہنے والی نہیں. ایک اور بات بھی ایڈ ہونی چاہیے تھی, اگر انہوں نے ہسٹری کو ہی بتا دیا تو پھر ایک سوال یہاں پر یہ بنتا ہے, تو پھر افغانستان کی سرزمین جو پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہی ہے اور ہو بھی رہی ہے, اس کا حوالہ تو انہوں نے دور دور تک نہیں دیا. انہوں نے تو یہ ذکر ہی نہیں کیا کہ افغانیوں نے کیا کیا, اور پاکستان نے جس طرح سے افغانی مہاجرین کو یہاں پر جگہ دی. میں نے تو آپ کے چینل کی مدد سے تاریخی ایک فیکٹ بتایا ہے کہ جس وقت تحریک پاکستان چل رہی تھی, جس وقت پاکستان بنا تھا, تو خطہ پنجاب کے اندر یونینسٹ پارٹی کی حکومت تھی اور وہ ٹوڈی تھے. پاشا صاحب, اس ڈیبیٹ میں نہیں پڑھتے ہیں, مجھے صرف اتنا بتا دیجئے کہ اس وقت اگر ہم انڈسٹری زون کے بارے سے بات کرتے ہیں, کیونکہ اگر ہم ہسٹری کی طرف چلیں گے تو پھر ٹاپک ہمارا الگ ہو جائے گا, اور اگر ہسٹری کی طرف جائیں گے پھر ہمیں افغانستان کی مداخلت کو نہیں بھولنا چاہیے جو پاکستان کے اگینسٹ ہوتی رہی ہے. یہ افغانستان کبھی بھی ہمارا دوست نہیں رہا سر, یہ وہی دسمبر کا مہینہ ہے کہ جس میں ہم نے اپنے بچوں کو اپنے ہاتھوں سے ذبح ہوتے ہوئے دیکھا, اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. افغانستان کبھی بھی ہمارا دوست نہیں رہا سوائے 3 سال کے جب وہاں پر طالبان کی حکومت تھی. صحیح, اس کے علاوہ کبھی ہمارا پاشا صاحب, کل تو انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ ہم تو ٹیبل ٹاک پہ لے کر آگے طالبان کے مذاکرات کروا رہے ہیں, وہاں پر جنگ ختم ہوئی ہے, وہاں پہ تو انہوں نے تو چیزوں کو ذکر ہی نہیں کیا. یہ تو پھر بات بہت دور تک جاتی ہے. اس وقت کرنٹ سوال یہ بنتا ہے کہ ایک طرف اگر دیکھا جائے تو سیال کوٹ کا جو دورہ رہا ہے, پرائم منسٹر کا ایئر سیل کے افتتاح بھی کیا, انڈسٹریل زون سٹیز جو ہیں وہ ان کو اکٹھا کیا جا رہا ہے, انڈسٹریل زون بنایا جا رہا ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں, میں نے تو آپ کو کہا کہ یہ جو اکنامک ریوائیول ہے یہ سب سے لوور پوائنٹ پہ جا کے اب ریوائیول کی طرف جاتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے, لیکن اس کے اثرات ابھی عوام تک پہنچنے میں خاصا وقت لگے گا. ٹھیک ہو گیا. میاں حبیب اللہ صاحب, میاں محمد نواز شریف صاحب کا جو جلسے میں خطاب رہا,
फिर वही उन्होंने बात की कि चंद अनासर जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान में सियासत नहीं करना देना चाह रहे या सही मानों में सियासत नहीं हो रही। कुछ जर्नैल ऐसे हैं कि जो वॉर गेम की तरफ से हट के पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में मसरूफ हैं, तो उन्हें चाहिए कि वो डिपार्टमेंट के तौर पर रह के काम करें, ना कि सियासत में मुदाखलत करें। देखें, बात यह है कि मियाँ साहब जो है ना वो अपना दुख सुना रहे हैं। इस वक्त हालात ऐसे नहीं कि इन मामलात को छेड़ा जाए। आज भी जो है वो बॉर्डर पर जो है वो फायरिंग हुई है और इंडिया की फौज जो है वो बिल्कुल तैयार बैठी, वो चाहती है किसी तरीके से ये एक ना झड़प हो जाए। उनकी बचत इसी में है, वो उनकी सर्वाइवल इसी में है। वो चाहते हैं किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान से उलझा जाए और मामलात, हम अंदरूनी मामला जो है उनको समेट सकें। पाकिस्तान को सूट नहीं करते इस वक्त जंग, क्योंकि उनके अंदरूनी हालात अपने ही उनकी पॉलिसियों की वजह से ना खराब हो रहे हैं। तो हमें उनको एक जंग की तरफ जाकर उनको फैसिलिटेट नहीं करना चाहिए। तो ऐसी सूरत में जब आपके दहाने पर जंग खड़ी हो, आप अपनी फौज को जो है वो क्रिटिसाइज करें, आप अपनी फौज को जो है वो उसको सियासत की तरफ धकेल कर लें। मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई दानिशमंदी वाली बात है। मियाँ साहब को चाहिए ज़रूर करें, उनका हक बनता है, उनकी सियासी जमात जो है स्ट्रगल करे और जिस तरह से वो कर रहे हैं ये उनका हक बनता है। ये जमहूरी उनका हक है, वो जलसे जुलूस इस्तीफे दें, अदम एतमाद की तहरीक लेकर आए, सारा कुछ करें। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये एक दुरुस्त और दानिशमंदी वाली बात नहीं। ठीक है वहीद आलम साहब, ये दुरुस्त वक्त नहीं है कि एक तरफ पाकिस्तान जो है वो एक ऐसे चैलेंजेस का सामना कर रहा है या एक ऐसी दुश्मनी का सामना कर रहा है कि जिसमें हमें 24/7 हम अलर्ट हैं। इंडिया की अगर बात की जाए तो वो सबके सामने है। CPEC का मंसूबा हर तरह से उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। क्या आपको लगता है कि इस वक्त आपकी पार्टी के जो कायद हैं, जिस तरह का बयानिया उन्होंने इख्तियार किया हुआ है, क्या ये दुरुस्त है? उनका बयानिया बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आप उसकी गलत ताबीर कर रहे हैं। आप उसकी गलत ताबीर सही बता दें। हाँ, मैं से बताता हूँ। उनकी सिर्फ एक ही बात है कि सिविल बालादस्ती मुल्क में होनी चाहिए। सही। अगर अफवाज पाकिस्तान है तो उन्हें बॉर्डर पर रहना चाहिए। बेहतर तरीके से वो जितने भी हालात ये बता रहे हैं बेहतर तरीके से वो कर सकते हैं, बजाय इसके वो मैदानों में हो। इसी तरह अदलिया, इसी तरह दूसरे जितने अदारे हैं सब अपनी अपनी, ये उनका बयानिया, इसके अलावा कोई बयानिया नहीं है उनका। सही। तो सर उस बात को फिर किस तरह से हम जस्टिफाई करेंगे कि जो बात इस वक्त हुकूमती बुज़रा कर रहे हैं कि जब ज़ियाउल हक साहब का दौर था तब तो ये बयानिया कुछ और था। देखिए मेरी बात सुने, आप जो हुकूमती तर्जुमान है ना, उन पर मैं कोई ज्यादा वो नहीं करना चाहता। उनका तो काम ही एक है सारा दिन। वो जब इमरान खान साहब उनको बुलाते हैं ना, ये नहीं पूछते कि तेरी कारकर्दगी क्या, तेरे महकमे की क्या कर दिया। वो कहते हैं मुझे बता तूने नवाज शरीफ को कितनी गालियां निकाली, तूने जरदारी को कितनी गालियां निकाली, तुझे कितने। हाँ हाँ बिल्कुल, सबके सामने खुद आकर कहते हैं। हमने उनसे पूछा है, वो कहते हैं कि वो तो पूछता ही नहीं कि कारकर्दगी क्या है। कारकर्दगी हो तो ये हालना मुल्क का जो इस वक्त है। आपको नजर नहीं आ रहा, थोड़े दिन और ठहर जाए, ये वादों का सेब जो था ना आपका पीछा नहीं छोड़ेगा सारी उम्र। और ये जो आपने जो बातें पहले की हैं, हमें तो देखे ना, मुझे तो चाहिए 37 रुपए गंदम से, मुझे अब 35 रुपए चाहिए। 10 रुपए यूनिट था, मुझे 8 रुपए चाहिए। ये बातें करे, बाहर निकले, लोगों से पूछे लोग क्या कह रहे हैं। मुझे चीनी चाहिए 53 रुपए से, मुझे 50 रुपए चाहिए। आपने मुझे बेहतर पाकिस्तान देना था, आपने तो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया और इस हालत पर ले गए। और आप अभी बात इंडस्ट्री की कर रहे थे, मैं वो भी बताता चलूं आपको। देखिए जब हम इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा बूस्ट नहीं कर सके, ये बात दुरुस्त है। 20 अरब डॉलर 21 अरब डॉलर तक हमारी गई। डॉलर था 112 रुपए का, 120 रुपए का, अब डॉलर है 162 रुपए का। और बात वही 20 की 20 है। 20 पर आने का मतलब है कि उसको जब आप उससे कंपेयर करेंगे तो 12 पर चली जाएगी। और दूसरी बात है, इनको पता ही नहीं है। मैं एक बात बताऊं, इंडस्ट्री इस तरह रिवाइव नहीं हुआ करती। ये समझते हैं इंडस्ट्री रिवाइव, हमारे पास इंडस्ट्री अभी तक वही पुरानी चल रही है। जो लेटेस्ट टेक्निक है बहुत कम है। जब तक वो नहीं आएगी मार्केट में compete नहीं कर सकते। क्यों नहीं? अभी वो अभी तक क्यों नहीं आ सकते? हाँ जी, मैं बताता हूँ ना जी। देखिए मेरी बात सुने, हमने ये कह रहे हैं डेफिसिट खसारा दिया, ठीक है, मैं एक बात मानता हूँ, ये बात दुरुस्त है। लेकिन उस वक्त हम क्या कर रहे थे, हम अंधेरों में डूबे हुए थे, बिजली नहीं थी, हम बिजली पैदा कर रहे थे, सड़कें नहीं थी, मंडियों तक माल नहीं जा सकता था, हम सड़कें बना रहे थे ताकि मंडियों तक माल चला जाए। ये सारे काम हम कर रहे थे, हम पैसा खर्च कर रहे थे। सारा जो आ रहा था वो नजर आ रहा था कि कहां खर्च हो रहा है। अब तो यही नहीं पता चल रहा कितना पैसा आ गया, कहां खर्च हो रहा है।
कोई बता दे मुझे, कोई मेगा प्रोजेक्ट ये बता कि दे, जो कोई चीज बता आप दे। पब्लिसिटी क्या करते थे, कैंपेन्स चलाया करते थे, मीडिया कैंपेन्स के जरिए पता चलता था शहबाज शरीफ साहब ने फलां प्रोजेक्ट शुरू किया, इनकी तरफ से वो नहीं हो रहा था इसलिए नॉलेज में इजाफा नहीं हो रहा वही हो रहा है। देखे इंसाफ कार्ड के ऊपर फोटो किसकी सही। है, उसके ऊपर रंग किसका है, सही। फलानी चीज में कोई अखबार में जितने मर्जी पर, आज का अखबार देखे, जी। इन्होंने जलसे की कार्रवाई ना नजर आए, यानी फ्रंट पेज पर पूरा इश्तहार कभी आज तक नहीं हुआ। ये इन्होंने अपनी नाकामी को छुपाने के लिए तमाम अखबार को इश्तहार दिए। चट्टा साहब, एक तो वहीद आलम साहब की बात पे आपका कमेंट होगा, दूसरा मुझे इतना बता दीजिए, शेख रशीद साहब को वजीर रेलवे आपने बनाया, इतनी अच्छी कारकर्दगी वो कर रहे थे, खान साहब ने उठा के वजीर दाखिला बना दिया, क्यों? मैं पहले तो ये अर्ज करूं, इन्होंने कहा जी कि हम 20 अरब डॉलर की जब एक्सपोर्ट थी, अब डॉलर का रेट बढ़ने से वो 12 अरब रह गई, ठीक है। इसका मतलब है जो 40 अरब डॉलर की इंपोर्ट थी, सही। वो आज के दिन के मुताबिक 60 से 70 अरब डॉलर की इंपोर्ट थी, उसको हम जीरो पे लिए, उसकी बात नहीं कर रहे। जो अपने मुल्क की बात करते हैं, पाकि जितनी बड़ी माइशत है पाकिस्तान की, उसमें ये 20 अरब डॉलर कोई माने नहीं रखता। इकोनॉमिक्स में पूरी दुनिया इसी में होती है, और आपने वो बंद करके सारे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। आपने कंस्ट्रक्शन बंद कर दी, आपने इंपोर्ट बंद कर दी, आपने लोगों का रोजगार छीन लिया, आपने लोगों को बेकार कर दिया, और अब जो कंस्ट्रक्शन में आप पैसे लगा रहे हैं ना, वो सब चोर बाजारी का पैसा, उसकी इजाजत दे रहे हैं। वो चोर बाजारी का पैसा अगर मौजूद है मार्केट में, तो आपके दौर में चोर बाजारी हुई तो तभी पैसा है ना। एक तरफ कह रहे हैं किस दौर में तो बिजनेस ही नहीं हो रहा, तो फिर उसको रोके ना, क्यों इजाजत दे रहे हैं? मैं सिर्फ एक बात करूंगा, मियां नवाज शरीफ इस वक्त मुल्क दुश्मन किरदार अदा कर रहे हैं। जी जी। ये अदारे, ये फौजी जर्नैल अभी 2 महीने पहले कहीं नहीं थे, कहीं उनकी मुल्क दुश्मन एक्टिविटीज या सियासी इंजीनियरिंग नहीं थी। जब मरियम नवाज को बाहर जाने की इजाजत नहीं मिली तो सियासी इंजीनियरिंग शुरू हो गई है। ये सिर्फ जाती मफाद की लड़ाई लड़ रही हैं, इनके लिए मुल्क मैटर नहीं करता, और ये उस ग्रेटर प्लान का हिस्सा है जिसमें इंडियन बालादस्ती इस खित्ते में लाना अमेरिका चाहता है। ये इसको सपोर्ट कर रहे हैं, और यही वजह है कि हमारे सिक्योरिटी इदारों को कमजोर करना, उनको प्रेशराइज करके वापस उसी प्लेटफॉर्म पे लेके आना जिससे हम पीछे जा रहे हैं, और हम एक आजाद फॉरेन पॉलिसी के साथ चल रहे हैं। ये उसको रोकना चाहती है, और इंशाल्लाह ऐसा कभी नहीं होगा। कमेंट कर दीजिए, इतनी अच्छी कारकर्दगी थी शेख रशीद साहब की, रेलवे कहां से कहां तक पहुंचा दी उन्होंने, और आपने उनका वजीर दाखिला क्यों बना दिया? जब एक बंदा अच्छा परफॉर्म करता है तो आप उसको और अच्छा महकमा देते हैं जहां आपको ज्यादा जरूरत होती है। मैं समझता हूँ रशीद की परफॉर्मेंस कैसी है, कोई काम नहीं किया कि मैं निचले तबके को ऊपर ले आऊंगा। वो अब जिसे अपना चपड़ासी नहीं बनाना चाहते थे ना, उसको वजीर दाखिला बना। पाशा साहब, आखिरी कमेंट चाहिए, बड़ा मुख्तसर सा, मुझे क्लोजिंग की तरफ बढ़ना है। शेख रशीद साहब ने रेलवे को कहां से कहां तक पहुंचा दिया, आज वजीर दाखिला बना दिया, और उन्होंने कहा कि अब इनको पता चल जाएगा वजीर दाखिला कहते किसको है। ये मैंने नहीं कहा, चट्टा साहब ने कहा, तो क्या कहेंगे सवाल? अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई के तमाम वज़रा की कारकर्दगी बोलने की हद तक एक तरफ, और शेख रशीद साहब की बोलने की, क्रिटिसिज्म करने की कारकर्दगी दूसरी तरफ, तो शेख रशीद साहब का पलड़ा भारी है। इमरान खान साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया है। रेटिंग मिलती है जी, उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया है, और मैं एग्री करता हूं इनसे कि देख लीजिएगा कि फटियां भन देगा शेख रशीद। बहुत बहुत शुक्रिया जी। प्रोग्राम का वक्त यहीं पर खत्म हुआ चलता है। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए मेरे मौजूद पैनल को और अपनी मेज़ान फाइजा बुखारी को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।